अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये पीर बाबा सीरीज़ का चौथा लेक्चर है और आज हम बात करने लगे हैं उनके शेख सलार रूमी के मुतालिक। गुज़िश्ता जो हमारा लेक्चर था उसमें हमने पीर बाबा रहमतुल्लाह अलैह के शेख सलार रूमी तक पहुँचने के वाक़यात जो थे वो बयान किए थे, उनको बयान करने की सही और कोशिश की थी, ये कह लीजिए आप। तो आज हम कुछ तारुफ़ पेश करते हैं कि हु वाज़ शेख सलार रूमी। शेख कुतुबुद्दीन सालार रूमी, जो अलमारूफ सालार बुर्ड के नाम से जाने जाते हैं, आपकी पैदाइश 873 हिजरी को बताई जाती है। ये फ़तेहपुर उत्तर प्रदेश में कोड़ा जहान आबाद नामी जगह है जिसको आपने आबाद किया, और ज़िला फ़तेहपुर उत्तर प्रदेश के ही आप रहने वाले थे। आपका ताल्लुक़ ख़ानदानी एतबार से सादात जाफ़री से था। सादात जाफ़री में से इमाम जाफ़र सादिक़ के एक फ़र्जंद हुए हैं। इमाम जाफ़र सादिक़ के वो फ़र्जंद सबसे छोटे फ़र्जंद थे सैयद अली अल उरैज़ी। ये फ़र्जंद इमाम जाफ़र सादिक़ से तिफ़लान उम्री में रह गए थे। आपकी परवरिश इमाम मूसा काज़िम ने की और ये अपने भाई की बेहद इज़्ज़त और एहतराम करते थे, उनसे बहुत लगाव रखते थे। इन्होंने कई अइम्मा का ज़माना देखा और उनसे हदीस नकल की मरवियात इनकी बहुत ज़्यादा हैं और ये बुज़ुर्ग सादात में से तसव्वुर किए जाते थे। बड़ी नेक और पारसा हस्ती थी अइम्मा अहले बैत। हालांकि वो उम्र में इनसे बहुत छोटे भी अगर होते तो बहुत ज़्यादा ये उनकी कदर व मंज़िलत फिर भी बावजूद इसके करते थे। कई लोगों ने इनके पास गए और इनसे कहा कि आप इमामत का दावा करें, ये तो आपका हक़ है, आप बुज़ुर्ग हैं इस ख़ानदान के। तो आपने कहा कि नहीं, ये मेरा हक़ नहीं है। आपने इमाम अली नक्की, इमाम मोहम्मद तक्की, इन हज़रात की जो है वो बेत में फ़ख्र जाना और उसमें फ़ख्र महसूस किया। तो उन्हीं के पोते थे ईसा बिन मोहम्मद बिन अली अल उरैज़ी, जो कि ईसा नकीब रूमी या ईसा रूमी के नाम से भी मारूफ़ हुए। उनकी नस्ल में से सैयद शहाबुद्दीन सालार रूमी रहमतुल्लाह अलैह 606 हिजरी में को जो है वो हिंद वारिद हुए। तो इनकी नस्ल से फिर आगे चंद पुश्तों बाद कुतुबुद्दीन सालार रूमी रहमतुल्लाह अलैह जो है वो पैदा हुए। तो ये आपके घराने का एक इंट्रोडक्शन था। इसके बाद अगर बात करें आपकी तालीम और तरबियत की, तो इब्तिदाई तालीम आप घर पर ही हासिल करते हैं और उसके बाद फिर जौनपुर चले जाते हैं और जौनपुर में जाकर शेख शमसुल हक हक्कानी जौनपुरी से तालीम हासिल करते हैं। और जब दुनियावी तालीम आपकी मुकम्मल होती है तो फिर उन्हीं के मदरसा में मुदर्रिस के फ़राइज़ जो है वो सरअंजाम देते हैं। तो इसी दौरान आपको उलूम बातिनिया की चाशनी पैदा होती है आपके दिल में। तो आप शेख बहाउद्दीन जौनपुरी रहमतुल्लाह अलैह के से बैत लेते हैं और चिश्तिया निज़ामिया सिलसिले में और सुहरवर्दिया शतारिया सिलसिले में, जिसमें कि वो शेख बहाउद्दीन जौनपुरी रहमतुल्लाह अलैह को खलीफा मजाज होते हैं, खिलाफत उनको हासिल होती है, उनसे खिलाफत की सनद हासिल करते हैं और फिर वापस अपने इलाके में आते हैं। तो फ़तेहपुर में आते हैं तो शेख निज़ामुद्दीन फ़तेहपुरी से भी चिश्तिया सुहरवर्दिया की खिलाफत आपको हासिल होती है। और फिर आप मानकपुर में शेख हसामुद्दीन और मीरा सैयद हामिद शाह की खानकाह में चले जाते हैं और इस खानकाह में जहाँ मखदूमज़ादा सैयद राजन नूर आपको भी खिलाफत से नवाजते हैं। तो ये मुख्तलिफ़ खिलाफतें बातिनी जो आपके पास आती हैं, ये आपकी बातिनी जो है वो ज़िंदगी को उबार देती हैं, उसको जला बख्शती हैं और आप फिर वापस आकर कोड़ा जो है जहानाबाद को आबाद करते हैं और वो यहाँ पर जो है वो अपने सिलसिला तबलीगात जो है वो शुरू करते हैं।
تو آپ کے خلفاء میں سے کہا جاتا ہے کہ آپ کے خلفاء جو ہیں وہ 18 کے لگ بھگ بتائے جاتے ہیں. ٹوٹل سیر سالاری میں بھی شاید ان کا ذکر ہے، اور اسرار جہانی میں بھی 2 کتابیں جو آپ کے اوپر آپ کے خاندان سے کی جانب سے لکھی گئی ہیں، ان میں ان کی تعداد بتائی گئی ہے. بہرحال جن کے نام ملتے ہیں تاریخ میں، ان میں سب سے مشہور سید علی ترمذی المعروف پیر بابا رحمۃ اللہ علیہ ہیں، اور اس کے بعد پھر آپ کے مبارک سندیلوی ہیں، سید جلال دانشمند ہیں، فیاض عالم ہیں، سید ابراہیم دانشمند ہیں، شیخ داؤد دہلوی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، اور پھر آپ کے صاحبزادے شاہ بہاؤالدین ہیں، شاہ جمال الدین ہیں، شاہ علاء الدین، شاہ حسین بھی آپ کے، یہ تینوں صاحبزادے آپ کے 3 صاحبزادے ہوئے ہیں. یہ تینوں صاحبزادے بھی آپ سے بیعت و خلافت رکھتے ہیں. ان میں منجلے صاحبزادے جو جمال الدین ہیں، یہ جوانی میں ہی انتقال کر گئے تھے، جبکہ پہلے فرزند شاہ بہاؤالدین کے بیٹے تھے حمید الدین. انہوں نے اسرار جانی کتاب بھی لکھی ہے، اور یہ بہت مشہور و معروف ہستی ہوئے ہیں، اور ان کو لقب تھا ان کا جہانیہ جانگشت ثانی بھی ان کو کہتے تھے. ان کے زہد و تقوی اور ولایت میں ان کے مقام و مرتبے کو دیکھ کر ان کو یہ لقب دیا گیا تھا. اور انہی کے بیٹے سید جمال اولیاء بہت مشہور اور معروف بزرگ گزرے ہیں ہندوستان کی تاریخ میں، اور ان کا بہت نام ہے اور بہت اونچا مقام ہے. پیر بابا رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اپنے پیر صاحب کے بہت سے واقعات نقل کیے ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ 947 ہجری کو عیسوی کو آپ کے انتقال ہوا ہے. تو 947 عیسوی کو جب آپ کا انتقال ہوا ہے، تو انتقال کا واقعہ پیر بابا رحمۃ اللہ علیہ کچھ اس طرح بیان کر رہے ہیں کہ آپ کے فرزندان شکار کے لیے گئے، تو وہاں پر ان پر ڈاکوؤں نے حملہ کر دیا. تو ڈاکوؤں نے جب حملہ کیا تو وہ ڈاکو ان پر وار کرتے تھے، تو وہ ان کے وار بے اثر جاتے تھے. تو آپ کے صاحبزادگان واپس آئے اور بڑی بڑی باتیں بنانے لگے. تو جب آپ نے ان کی بڑی بڑی باتیں کرنے کے احوال کو سنا، تو پھر آپ نے یہ جائز سمجھا کہ ان کی اصلاح کے لیے اپنی کرامت ظاہر کر دیں. تو آپ نے اپنی آستینیں جو ہے وہ اوپر اٹھائیں، تو سارے وار جو تلواروں کے تھے وہ آپ کے بازوؤں پر موجود تھے. تو اپنی اس کرامت کو ظاہر کرنے کا غم آپ کو لاحق تھا، بہت شدید غم ہوا، اور آپ گوشہ نشین ہو گئے. اور اسی غم اور گوشہ نشینی کی حالت میں آپ جو ہے وہ دنیا سے پردہ فرما گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور اس وقت جس وقت آپ نے پردہ فرمایا تھا، حضرت پیر بابا رحمۃ اللہ علیہ گجرات میں تھے. اور یہ کچھ داستان ہے کہ آپ کی وفات کی. ایک بہت بڑے متقی پرہیزگار انسان، جنہوں نے کئی دلوں کو جو ہے وہ اللہ کی طرف سے منور کیا، اللہ کی طرف مائل کیا، اور لاکھوں لوگوں کی ہدایت کا وسیلہ بنے، اس دنیا سے رخصت ہوئے. یہ پیر بابا رحمۃ اللہ علیہ کے جو بزرگ ہیں، جو پیر ہیں، ان کی کہانی ہے، جو کہ سلسلہ چشتیہ نظامیہ سہروردیہ شتاریہ کے مختلف سلسلوں سے مجاز خلیفہ مجاز رہے ہیں. تو انشاءاللہ آئندہ ہم پیر بابا رحمۃ اللہ علیہ کے مزید واقعات جو ہیں وہ اس سے آگے ان کی زندگی کے واقعات کنٹینیو کریں گے. والسلام.